सिडनी हमला पाकिस्तान पर इल्जाम तराशू करने वाला भारत खुद मुलविस निकला। पाकिस्तान के खिलाफ भारत का बेसरोपा प्रोपेगेंडा झूठ का पलंदा निकला। नवीद अकरम के साथी ने तस्दीक की है कि हमला आवरों का ताल्लुक भारत से है। मुल्जमान भारतीय हैं। नवीद अकरम की वालिदा इटली की शहरी हैं। जबकि ऑस्ट्रेलियन 9 न्यूज़ ने दावा किया है कि भारतीय सहाफ़ियों का ये प्रोपेगेंडा ज़मीन बोस हो चुका है। हमलावर इंडियन थे। सिडनी वाक़े पर भारतीयों की परेशानी और झूठ सब पर आया हो गया है। भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया ने हमलावरों का ताल्लुक पाकिस्तान से होने का झूठा प्रोपेगेंडा किया है। ऑस्ट्रेलिया में सिडनी के साहिल पर फायरिंग से 15 अफराद हलाक और 2 पुलिस एहलकारों समेत 40 जख्मी हो गए। पुलिस की जवाबी कार्रवाई में एक हमलावर मारा गया, दूसरा जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर आज़म ने वाक़े को दहशतगर्दी करार दे दिया। पुलिस का कहना है कि हमलावर बाप बेटा थे। बाप मारा गया जबकि बेटा जख्मी है। सिडनी के साहिल पर यहूदियों के त्यौहार हन्नोका की तकरीब के मौके पर 2000 से ज्यादा अफराद मौजूद थे कि अचानक फायरिंग शुरू हो गई। गोलियों के जद में आकर 15 अफराद जान से गए जबकि 40 जख्मी हो गए। जाए वक़ुआ के करीब एक कार से धमाका खेज मवाद भी बरामद हुआ। न्यू साउथ वेल्स पुलिस चीफ ने कहा है कि हलाक होने वालों में एक फायरिंग करने वाला भी शामिल है जबकि दूसरे हमला आवर को हिरासत में ले लिया गया है। हमला आवर 50 साल का बाप और इसका 24 साल का बेटा था। दहशतगर्दी के इस वाक़े की मुकम्मल तहकीकात होंगी। मजीद किसी मुलजिम की तलाश नहीं। फायरिंग में मुलविस बाप बेटा काफी अरसे से ऑस्ट्रेलिया में मुकीम थे। हलाक हमला आवर के पास 10 साल से असलहा लाइसेंस मौजूद था और वो एक गन क्लब का रुकन भी था। हमला आवर के कब्जे से 6 हथियार बरामद कर लिए गए हैं। हमला हुआ तो वहां मौजूद 43 साला मुसलमान शहरी अहमद अल अहमद ने एक हमला आवर को पकड़ा। इस दौरान 2 गोलियां इनके बाजू पर भी लगीं। ऑस्ट्रेलवी मीडिया के मुताबिक एक हमला आवर को अहमद अल अहमद ने जान पर खेलकर बहादुरी से पकड़ा। हमला आवर का असलहा छीन कर कई लोगों की जानें बचाईं। 43 साला अहमद अल अहमद फल फरोश और 2 बच्चों के वालिद हैं। ऑस्ट्रेलवी वज़ीर आज़म ने अहमद अल अहमद को हीरो करार दिया और कहा उन्होंने बहादुरी से लोगों की जिंदगियां बचाईं, दूसरों की मदद के लिए खतरे की तरफ भागे। ऑस्ट्रेलवी वज़ीर आज़म एंथोनी अल्बानीज़ ने वाक़े को दहशतगर्दी करार देते हुए कहा, ऑस्ट्रेलिया में दहशतगर्दी के लिए कोई जगह नहीं। ये एक शैतानी कार्रवाई है और इस तरह का हमला हर ऑस्ट्रेलवी शहरी पर हमला है। मुतासरा खानदानों से हमदर्दी है। ऑस्ट्रेलवी हुकूमत ने आज यौम सोग का ऐलान कर दिया। सरकारी इमारतों पर कौमी परचम सरनगू रहेगा। और सिडनी हमला पाकिस्तान पर इल्जाम तराशी करने वाला भारत खुद ही मुलविस निकला। पाकिस्तान के खिलाफ भारत का बेसरोपा प्रोपेगेंडा झूठ का पलंदा निकला। नवीद अकरम के साथी ने तस्दीक की कि हमलावरों का ताल्लुक भारत से है जबकि मुल्जिमान भारतीय हैं। नवीद अकरम की वालिदा इटली की शहरी हैं। भारतीय सहाफ़ियों का प्रोपेगेंडा ज़मीन बोस हो गया है। सिडनी वाक़े पर भारतीयों की परेशानी और झूठ सब कुछ आया हो गया है। ठीक है, इस पर माहिर बैनुल-अक़वामी उमूर अहमद हसन अल-राबी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या कहेंगे आप इस पर? झूठा पलंदा किया गया है, फिर वो वाज़ेह भी हो गया है। जी बिल्कुल ऐसे ही है। कल रात को जब ये सारा प्रोपेगेंडा अपने पीक पे था पाकिस्तान के खिलाफ, तो गालिबन आप ही के टेलीविजन स्टेशन पे भी मैंने ही ये बात की थी कि ये एक नेक्सस है पूरी दुनिया के अंदर टेररिज्म का, जिसमें इंडियंस इन्वॉल्व हैं, जिसमें इसराइली इन्वॉल्व हैं, जिसमें अफगान इन्वॉल्व हैं, और ये अपने इंटरेस्ट के लिए सिर्फ अपने इर्द गिर्द के ममालिक में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में दहशतगर्द कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। तो दिस इज एग्जैक्टली हाउ इट अनफोल्डेड। आपने देखा कि इस ताजी दहशतगर्दी के पीछे भी जो कल से पाकिस्तान को ब्लेम किया जा रहा था, और जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उसके मुताबिक पहले बात ये आ रही थी कि शायद कोई अफगान नेशनल इसके अंदर इन्वॉल्व है, और अब ये जो उसके जो कॉलीग हैं, जो परपेट्रेटर है, दहशतगर्द जिसके कॉलीग है, उसने कहा है कि वो इंडियन है। तो ये पूरी दुनिया के लिए एक लम्हा फिक्रिया है। इंडियंस को जहाँ पे भी ये जा रहे हैं वहाँ पे एक नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट बनते जा रहे हैं। चाहे ये कतर में जाएं, वहाँ पे भी इंटेलिजेंस ऑपरेशंस करते हैं, स्पाइंग करते हैं इसराइल के बिहाफ पे। चाहे ये ईरान में हो, वहाँ पे भी इसराइल की सपोर्ट में ये दहशतगर्द कार्रवाइयों को करते हैं। चाबहार पोर्ट से रिलेटेड सारी दहशतगर्दी के बड़े नेटवर्क्स इनके पकड़े गए हैं, जहाँ से पाकिस्तान के अंदर भी वो कलभूषण, हमने जो हाईएस्ट रैंकिंग इंसानी तारीख का जो स्पाई हमने पकड़ा है वो कलभूषण और वो इंडिया का है। चाहे बांग्लादेश के अंदर दहशतगर्दी करें, चाहे कनाडा में हरदीप सिंह निज्जर को मारें, चाहे इंग्लैंड में अवतार सिंह खांडा के ऊपर जहर देके उस पर हमला करें, चाहे गुरवंत सिंह पन्नू के ऊपर अमेरिका में हमला करें, और ऑस्ट्रेलिया में तो पहले ही पाकिस्तान से रिलेटेड भी बहुत ज्यादा दहशतगर्द कार्रवाइयां कर चुके हैं। सो इस सारे कॉन्टेक्स्ट में पूरी दुनिया को ये जो नया थ्रेट आ रहा है, दिस नेक्सस ऑफ टेररिज्म, जिसमें 2 आईज एंड 1 ए यानी इसराइल, इंडिया और अफगानिस्तान है,
اس کو بہت کلوزلی آبزرو کرنا چاہیے اور کاؤنٹر اسٹریٹجی اس کے اوپر پوری دنیا کو مل کے کریٹ کرنی چاہیے. اگر ہم کہتے ہیں کہ جو ٹیررزم ہے اٹس اے گلوبل ایشو اینڈ دیر مسٹ بی اے گلوبل پالیسی اس کے خلاف, تو اسی کانٹیکسٹ میں ہمیں اسرائیل, افغانستان اور انڈیا کے کانٹیکسٹ کو دیکھنا چاہیے اینڈ دا ورلڈ نیڈز اے گلوبل پالیسی اگینسٹ اٹ. اچھا احمد, جیسا آپ نے کہا کہ اب پوری دنیا کو ایک کاؤنٹر اسٹریٹجی جو ہے وہ ان تینوں نیکسس کے خلاف بنانی چاہیے, تو آپ کے خیال میں, آپ کے انالیسس میں کیا ہونی چاہیے وہ اسٹریٹجی؟ دیکھیں مثال کے طور پہ آپ دیکھیں ٹیررزم کی بہت ڈفرینٹ فارمز ہیں. ایک تو ٹیررزم ہم نے یہ فزیکل ٹیررزم دیکھا کہ جو دہشت گردی یہاں پہ ہوئی. دوسرا ہم نے میڈیا ٹیررزم دیکھا کہ وداؤٹ اینی پروف, وداؤٹ اینی جسٹیفیکیشن, وداؤٹ اینی ایویڈنس انہوں نے پاکستان کو بلیم کر دیا. اب سے چند سال پہلے اسی ایک فیک نیوز جو تھی, ریڈیو روانڈا نے ایک جھوٹی خبر پبلش کی جس کے نتیجے میں 10 لاکھ لوگوں کا روانڈا میں جینوسائیڈ ہوا. ٹیکسٹ بک ایگزامپل ہے. سو یہ جو فیک نیوز ہے, یہ میڈیا ٹیررزم ہے, یہ بھی ایک ٹیررزم کی فارم ہے. ابھی میں ان دو چیزوں کے اوپر فوکس کرتا ہوں. فار ایگزامپل, انڈینز جہاں پہ بھی جا رہے ہیں, چاہے وہ مسلم کنٹریز میں جا رہے ہیں, چاہے کہیں پہ بھی جا رہے ہیں, یہ وہاں پہ اپنی ایمبیسی لے کے جاتے ہیں, ایمبیسی کے بعد اپنے لوگوں کو وہاں پہ انٹر کرتے ہیں اور اس کے بعد دے آر انوالوڈ ان سبورژن اینڈ ٹیررزم. کینیڈا کے اندر آپ نے دیکھا کہ انہوں نے اپنے امیگریشن لاز انڈینز کو لے کے اور ان کی سیکورٹی بہت سخت کر دی میجر کے مرڈر کے بعد. امریکہ میں آپ نے دیکھا باقاعدہ طور پہ جب گرونت سنگھ پنو کے اوپر اٹیک ہوا تو امریکن پالیسی ڈسکورس میں بھی یہ بات آنا شروع ہوگی کہ ہم نے انڈینز کو لے کے اپنی پالیسیز میں چینجز لے کے آنی ہے. اب ضرورت سمر کی ہے کہ پوری دنیا میں جتنے بھی ممالک ہیں, گلف کنٹریز اسپیشلی اور جو ایسٹ ویسٹرن کنٹریز ہیں, وہ انڈینز اور افغان نیشنلز کو یا ان کی امیگریشن کو لے کے اپنی جو پالیسیز ہیں اس کو ری ڈیفائن کریں تاکہ کلیئر میسج جائے کہ ٹیررسٹ افغانستان کے اندر ہو یا مودی گورنمنٹ ہو انڈیا کے اندر, چاہے اور دوسرا اسرائیل بھی ہو, کہ کوئی کلیئر میسج جائے کہ ٹیررزم کے لیے اب اس دنیا میں کوئی جگہ نہیں. اور اسی طرح مودی کو لے کر بھی وی نیڈ اے فارمل میکنزم جس کو انڈیا کے جو ٹھیک ہے, بے شک آپ نے بجا کہا ہے. احمد حسن العرابی, ماہر بین الاقوامی امور, آپ نے ہمیں وقت دیا, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سڈنی فائرنگ واقعے پر اسرائیل, بھارت اور افغانستان کا پاکستان مخالف پروپیگنڈا بے نقاب ہو گیا. حملہ آور باپ بیٹے کے پاکستانی ہونے کا ثبوت نہیں ملا. بھارتی اور اسرائیلی میڈیا نے واقعے کو پاکستان کے ساتھ جوڑنے کی ناکام کوشش کی. یہ الزام انتہائی لغو اور جھوٹ پر مبنی ہے. آسٹریلوی شہر سڈنی میں دہشت گردی, اسرائیل, بھارت اور افغانستان کا پاکستان کے خلاف گمراہ کن پروپیگنڈا بے نقاب. حسب روایت اس افسوسناک واقعے کے فوراً بعد اسرائیلی اور بھارتی میڈیا اور ان سے جڑے سوشل میڈیا اکاؤنٹس سرگرم ہو گئے. اس واقعے کو پاکستان کے ساتھ نتھی کرنے کی ناکام کوشش شروع کر دی. راز سے منسلک سوشل میڈیا اکاؤنٹس پاکستان کے خلاف زہریلے پروپیگنڈے میں مصروف ہو گئے. ہندوستانی میڈیا نے پروپیگنڈا کیا ساجد اکرم ٹورسٹ ویزا پر آسٹریلیا گیا تھا, جبکہ بتایا گیا کہ ساجد اکرم 1998 میں اسٹوڈنٹ ویزا پر گیا تھا. 2001 میں وارینا نامی آسٹریلوی خاتون سے شادی کے بعد پارٹنر ویزا میں تبدیل ہوا. آسٹریلین ہوم منسٹر ٹونی بیورک کا بیان ان حقائق کی توثیق کرتا ہے. ریکارڈز کے مطابق ساجد اکرم اور نوید اکرم کے پاکستانی ہونے کا ثبوت نہیں. ساجد اکرم 10 سال سے آسٹریلیا کے ایک گن کلب کا ممبر ہے. اس سے 6 لائسنس شدہ ہتھیار بھی برآمد ہوئے. اسرائیلی اخبار یروشلم نے حقائق جانے بغیر منظم ایجنڈے کے تحت حملہ آوروں کو پاکستانی قرار دیا. اسرائیلی اخبار کی طرز پر بھارتی خفیہ ایجنسی راز سے منسلک سوشل میڈیا اکاؤنٹس نے بھی پہلگام فالز فلیگ کی طرز پر منظم طریقے سے پروپیگنڈا شروع کر دیا. پاکستان کے ریکارڈ کے مطابق اگر یہ باپ بیٹا ساجد اکرم اور نوید اکرم پاکستانی ہوتے تو اتنا وقت گزرنے کے بعد پاکستان میں موجود ان کے بقیہ خاندان کے بارے میں تفصیلات کا موجود نہ ہونا بھی ان کی شناخت پر سوال اٹھاتا ہے. آسٹریلیا میں موجود پاکستانی حکام کے مطابق تاحال پاکستانی کمیونٹی سے ان کے پاکستانی ہونے کے بارے میں کوئی اطلاعات موجود نہیں ہے. پوری دنیا اس بات پر متفق ہے کہ دہشت گردی ایک عالمی مسئلہ ہے اور افغانستان اس کا گڑھ بن چکا ہے. واقعے کے دوران کی جانے والی فائرنگ افغان طالبان کی اس طرح کے واقعات میں طریقہ واردات سے مماثلت رکھتی ہے.